फैसला आबाद के एक गांव में एक धोबी रहता था जिसका नाम बिल्लू था। बिल्लू आम धोबी नहीं बल्कि बहुत अक्लमंद धोबी था। अब एक ग्राहक बिल्लू के पास आता है और कहता है, अरे वाह बिल्लू भाई, मेरे कपड़े कहाँ तक पहुँचे हैं? मैंने आपको कल कपड़े धोने के लिए दिए थे। जी, बस आपके कपड़े शाम तक धुल जाएंगे, आप कल ले लेना। अरे बिल्लू भाई, मुझे तो वो कपड़े आज ही एक शादी पे पहन के जाने हैं। मैंने आपको कल भी बताया था। जी जी भाई, आपने बताया तो था, लेकिन मैं माजरत करता हूँ, काफ़ी सारे कपड़ों की वजह से मुझे याद नहीं रहा। ये क्या बात है बिल्लू भाई, ऐसे थोड़ी होता है। आप मुझे मेरे कपड़े वापस कर दो, मैं कहीं और से दुल्हा लूँगा। अच्छा भाई, आप परेशान ना होयो, अगर आपको आज ही ज़रूर वही कपड़े पहनने हैं तो मैं पहले आपके कपड़े धो देता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया बिल्लू भाई, मैं थोड़ी देर बाद आता हूँ, थोड़ी देर तक तो हो जाएंगे ना। जी, आप 1 घंटे तक आके कपड़े ले जाना। फिर ग्राहक वहां से चला जाता है और बिल्लू फौरन उसके कपड़े धोने चला जाता है। कुछ देर बाद बिल्लू अपनी दुकान पे आता है तो वो ग्राहक भी थोड़ी देर बाद आ जाता है और अपने कपड़े तैयार देखकर बहुत खुश हो जाता है और कहता है, अरे बहुत शुक्रिया बिल्लू भाई आपका, आपने मुझे अपने टाइम पे कपड़े धो दिए हैं। फिर ग्राहक कपड़े लेके चला जाता है। अब शाम को बिल्लू अपने घर जाता है और बेगम को कहता है, अरे बेगम, आज मेरी अच्छी कमाई हुई है, काफी लोग मेरे से कपड़े धुलाने लाते हैं। अरे वाह बिल्लू, ये तो बहुत अच्छी बात है। बेगम, मैं अब ये सोच रहा हूँ, इन पैसों में थोड़े पैसे डाल के एक गधा ले लेता हूँ। हैं? गधे का क्या करोगे बिल्लू? बेगम, इतने ज्यादा कपड़े उठा के नदी के पास जाना पड़ता है, इतने सारे कपड़े उठा के मैं थक जाता हूँ। अब पैसे भी हैं तो गधा ले लेता हूँ, उस पे सारे कपड़े लाद के ले जाया करूँगा। अच्छा हाँ बिल्लू, फिर तो आप जरूर गधा ले लो, आपके काम की चीज है। फिर बिल्लू गधा लेने चला जाता है तो बिल्लू को एक गधा बेचने वाला मिलता है और कहता है, जी भाई, इधर कैसे आना हुआ है? भाई, ये गधा लेना है मैंने आपसे। अच्छा ठीक है भाई, गधा ले लो। ये गधा कितने का दोगे आप? आपको मैं फाइनल 20,000 का दे दूंगा। भाई, 15,000 का मुझे दे दें। अच्छा चलो ठीक है, ले जाओ। फिर बिल्लू वो गधा खरीद लेता है और वापस ला रहा होता है तो रास्ते में बिल्लू को डाकू नजर आते हैं। तो बिल्लू उनको देखकर परेशान हो जाता है और सोचता है, अरे यार, ये तो डाकू हैं, अब मैं क्या करूं, किस तरह इधर से निकलूं? फिर बिल्लू के दिमाग में एक आइडिया आता है और बिल्लू उस गधे के नाक में पैसे डाल देता है। जैसे ही वो डाकू करीब आते हैं तो बिल्लू मासूम सी शक्ल बना लेता है और कहता है, भाई, आप लोग कौन हो? मुझे इधर से आलू नगर गांव जाना है। हाँ, ज्यादा शरीफ बनने की जरूरत नहीं है, चुप करके तेरे पास जो भी है निकाल दे। भाई, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मैं एक गरीब सा बंदा हूँ, मुझे जाने दो। तो फौरन गधे के नाक से वो पैसे नीचे गिर जाते हैं। तो डाकू कहता है, हैं? ये गधे में से कैसे पैसे निकल रहे हैं? ये कोई पैसे देने वाला गधा लगता है। अच्छा बिल्लू, ये गधा हमें दे दे, हम तुझे इसका 30,000 रुपया देंगे। अच्छा ठीक है भाई, जैसे आपकी मर्जी।
پھر وہ ڈاکو بلو سے گدھا خرید لیتا ہے اور بلو گھر چلا جاتا ہے اور ڈاکو گدھے کو گھر لے جاتے ہیں۔ ارے مانے، یہ پیسے دینے والا گدھا ہے، اب ہمیں چوری کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، اب ہم اس سے پیسے لیتے رہیں گے۔ ہاں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ پھر وہ ڈاکو گدھے کے پاس بیٹھ کے پیسے لینے کا انتظار کرنے لگ جاتے ہیں، لیکن اس گدھے نے کدھر سے پیسے دینے تھے۔ اب مانا کہتا ہے، ارے بات سنو، مجھے لگتا ہے وہ موٹا گینڈا ہمیں بے وقوف بنا گیا ہے۔ ارے مانے، تجھے بہت جلدی ہے، تھوڑا صبر کر جا، یہ پیسے دے گا، دیکھا نہیں تھا بلو کے سامنے پیسے دے رہا تھا۔ ہاں، لیکن ابھی تو کچھ بھی نہیں دے رہا۔ مانے دے دے گا، تیرے میں صبر نام کی چیز نہیں ہے۔ ادھر بلو گھر پہنچتا ہے تو بلی کہتی ہے، ارے بلو، آپ گدھا لینے گئے تھے، کدھر ہے گدھا؟ ارے بیگم، گڈھا خرید کے لا رہا تھا، راستے میں ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اور انہیں بے وقوف بنا کے انہی کو مہنگا گڈھا بیچ آیا۔ ارے واہ بلو، ان ڈاکوؤں کا یہی انجام ہونا چاہیے۔ بیگم، لیکن اب مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں وہ میرے گھر ہی نہ آ جائیں۔ ارے اتنا بڑا گاؤں ہے، انہیں کیا پتا آپ کا گھر ادھر ہے، انہوں نے آپ کا گھر تو نہیں دیکھا ہوا نا؟ ہاں، گھر تو نہیں دیکھا۔ ارے بلو، پھر وہ نہیں آتے۔ ادھر مانا اور اس کا دوست پیسے گننے کے انتظار میں ہی ہوتے ہیں۔ ارے مانے، ابھی تک کوئی پیسے نہیں آ رہے۔ ارے مجھے لگتا ہے اس کو کچھ کھانا کھلانا پڑے گا، پھر یہ پیسے دے گا۔ ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ مانے، تو جا کے کچھ گھاس پھوس لے آ۔ اچھا، میں جاتا ہوں، گھاس لے آتا ہوں۔ پھر مانا باہر جاتا ہے اور گدھے کے لیے گھاس لے آتا ہے۔ ہاں مانے، گھاس لے آیا ہے، اب اس کو کھلا دے۔ پھر مانا اس گدھے کو گھاس کھلا دیتا ہے تو تھوڑی دیر بعد ارے یہ کیا، یہ تو گوبر کرنے شروع ہو گیا ہے۔ میں نے تمہیں کہا نہیں تھا یہ پیسے دینے والا نہیں ہے، وہ موٹا ہمیں چونا لگا گیا ہے۔ اب ایک دن بلو اپنی دکان کی چھت پہ بہت سارے پیسے چپکا دیتا ہے اور اپنا کام کرنے لگ جاتا ہے، اور ادھر مانا اور اس کا دوست بلو کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ اچانک ان کو بلو کی دکان ملتی ہے اور وہ فوراً ادھر جاتے ہیں اور کہتے ہیں، ارے بلو، آپ نے ہمیں کیسا گدھا بیچا ہے، وہ تو کوئی پیسے ہی نہیں دے رہا۔ بلو، تم ہمیں چونا لگا گئے ہو۔ نہیں بھائی، میں نے کوئی چونا نہیں لگایا آپ کو، ابھی دیکھنا۔ پھر بلو جیسے ہی ڈنڈا ہلاتا ہے تو سارے چھت میں چپکے ہوئے نوٹ نیچے گرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کے مانا اور اس کا دوست بہت خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، ارے واہ بلو، یہ دکان آپ ہمیں بیچ دو، ہم آپ کو اس کا 2 لاکھ روپیہ دیں گے۔ ٹھیک ہے بھائی، مجھے منظور ہے۔ پھر بلو پیسے لے کے چلا جاتا ہے اور مانا اور اس کا دوست پھر پیسے آنے کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ اب کچھ وقت بعد یہ تو کوئی پیسے نہیں آ رہے یار۔ ارے مجھے لگتا ہے وہ ایک بار پھر ہمیں بے وقوف بنا کے چلا گیا ہے۔ لالچ بری بلا ہے۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہو تو سٹوری کو لائک اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ۔